चलिए आप अपना एंटरप्रेन्योरल जो जर्नी था ना उसको थोड़ा सा लेकर चलें कि पहला एक तो आपने अंडे टॉफी का हलवा को निकाल दिया अपने हैं, लेकिन उसके बाद फिर वैल्यू एडिशन की भाई नींबू है तो लेमनेड बना के बेचो, तो वही कीड़ा लग जाता है, जो आप बचपन में कीड़ा डालें वो लग जाता है। फिर 16 साल की एज में मुझे एम्बिशंस अपने फ्लड की तरह निकले बाहर। कनेड में जब सब एक्सपोजर हुआ देखा तो उसमें सब कुछ बनना था, क्योंकि कोई यहाँ टीचर है तो कोई पायलट है तो कोई ये, तो मैंने सब कुछ प्राइम मिनिस्टर बनना था और सब कुछ। तो लेकिन ये जो प्यार हो गया ना मुझे, तो फिर मैंने शादी कर ली, फिर बच्चे हो गए, तो वो सब कुछ एक किस्म का बच्चों की तरफ डायरेक्ट हो गया। अब वो एक्सप्लोजन तो था, तो प्राइम मिनिस्टर तो इंशाल्लाह मेरे SOL के बच्चों में से कोई बनेगा एक दिन, खुद नहीं बनी तो क्या हुआ, एक बन जाए। और पायलट से शादी कर ली, बीमार लोगों की तीमारदारी कर ली, वो नर्सिंग हो गई, डॉक्टर बन गई, बच्चे पाल लिए तो पेरेंट हो गई। तो इतने इट्स जस्ट हाउ यू लुक एट थिंग्स, यू लुक एट देम डिफरेंटली एंड यू फील फुलफिल्ड। या फिर आप बेचैन रह के कुछ नहीं किया। एंटरप्रेन्योरशिप में सबसे पहले कराची म्यूजियम में दुकान लगाई सुवेनियर्स की, जिसमें वो गंधारा के पीसेस, फिर अजरक की चीज़ें, ये नहीं वैल्यू एडिशन, सिर्फ अजरक की चादर नहीं, उससे चीज़ें बना के। और मैं खुद पहला मेरा बिजनेस था टी शर्ट्स बनाने का। मेरा शौक हमेशा था प्लास्टिक की चीज़ें बनाना, तो मैंने प्लास्टिक मोल्डिंग का एक कोर्स भी किया था कोरंगी से। एंड आई वांटेड टू मेक ट्रफ्स, ये फूलदान जो होते हैं जिसमें जो बैल्कनीज में लगते हैं। कराची में इतनी फ्लैट लिविंग होती है और वो कितने खाली लगते हैं, तो उसमें फूल लगे हुए। खैर वो बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट थी, वो मशीनें लेना, मोल्डिंग मशीन जो थी, अब हो गए ना, मैं बात करूँ 25 साल पहले, तो लेकिन बिजनेस करती थी। तो MBA के बाद फिर मैंने टी शर्ट्स की बिजनेस की। तो एक फैक्ट्री से मैं प्लेन वाइट टी शर्ट्स बनवाती थी, आर्टिस्ट से पाकिस्तान की सीन्स, काराकोरम हो गए, नंगा पर्वत, या खटक डांसर, या ये ऊँट चढ़ रहे इंडस के पास। तो इस तरह मेरे 23 डिज़ाइंस थे और मैं वाइट टी शर्ट्स पे प्रिंट करके हुंजा तक बेचती थी। तो टूरिस्ट बहुत होता था उस वक्त। फिर एम्बेसीज ने इस्लामाबाद दे ओपन देयर डोर्स टू मी, तो वहाँ मैं जाके स्टॉल लगाती थी बड़ी से। फिर मैंने मैचिंग कमखाब के वो शॉर्ट्स, जो अंग्रेज़ पहनता है शॉर्ट्स, लेकिन ऊपर कमखाब की बेल्ट हो गई, टी शर्ट की आस्तीन पे कमखाब, सो डिफरेंट एथनिक थिंग्स ऑन द वेस्टर्न। फिर मैंने यूरोप में तक में जाके उनको खुद बेचा, एक्सपोर्ट की बात नहीं। अच्छा, उसमें काम बड़ा मज़े का था, लेकिन दिमाग मैंने सोचा कुछ स्टेल हो रहा है, पैसा बहुत था, तो आई वॉन्ट टू बी स्पिरिचुअली, मेंटली, एवरीथिंग इन्वॉल्व होना चाहिए। तो फिर मुझे ये ग्लेक्सो में, जो ग्लेक्सो लेबोरेटरीज में जहाँ मैंने इंटर्नशिप की थी अपने MBA के दौरान, वो जो मेरे बॉस उस वक्त थे वो ग्लेक्सो लेबोरेटरीज के CEO बन गए। उन्होंने मुझे कहा कि आओ तुम यहाँ मेरा पब्लिक रिलेशंस का डिपार्टमेंट खोलो। उनके साथ मैंने 6 महीने काम किया। फिर ग्लेक्सो वेलकम का मर्जर हो गया और जो मेरे बॉस थे वो वहाँ से अल्काटेल चले गए, कोई और आ गए, वो कल्चर कंड्यूसिव नहीं था, मैंने छोड़ दिया। इतनी देर में ये कंपनी थी, ये ट्रेनिंग की कंपनी, और उनके साथ मेरा राब्ता हुआ, तो मैंने उनको फौरन ज्वाइन कर, क्योंकि उनका विजन स्टेटमेंट था डेवलपिंग द ह्यूमन फैक्टर, and that was KZR at that time. KZR. Then became Navitas and now it's called Carnelian. तो 19 साल पहले मैंने वो ज्वाइन किया and it's been single focus over there. वो म्यूजियम की दुकान पे ये पॉलिटिकल पार्टीज आके मुझे चोरी करके सब सामान ले जाती थी, तो वो मैंने बंद कर दिया। टी शर्ट बंद कर दिया, टी शर्ट्स तो जी वो भी बंद कर दिया, वो सब सेल हो गई। अभी भी आप जाएं, कुछ एयरपोर्ट पे जाएं, कुछ दुकानों में वो डिज़ाइन चल रहे हैं अभी तक, वो K2 इतना मीटर हाई, वो मेरे ही डिज़ाइन चल रहे हैं। हाँ, वो भी बंद कर दिया। फिर स्कूल ऑफ लीडरशिप खोला 2003 में। उसके पीछे क्या किया? उसके पीछे जब मेरे बच्चे बढ़ रहे थे, टीनेजर्स थे, तो मैं बहुत करती थी उनके दोस्तों के साथ काम। मैं खुद ग्रामीण स्कूल में पढ़ाती भी थी एज अ पेरेंट हेल्पर, तो उसमें आई यूज्ड टू गेट इन्वॉल्व एंड देन आई यूज्ड टू सी इतनी एनर्जी इन बच्चों में, लेकिन सब ज़ाया हो जाती, खड़े हुए बस कूल हैंग आउट हो रहा होता है, बट दे आर सुपर इंटेलिजेंट। फिर मैंने गुस्सा आके कि क्या करूँ। फिर मैंने एक वो पोस्टर देखा अपने बच्चों के स्कूल में लगा था, ग्लोबल यंग लीडर्स कॉन्फ्रेंस, जो न्यूयॉर्क और वाशिंगटन में सालाना होती है। तो वो मैंने
اس پہ ریسرچ کی, 2 سال میں اس کو چرن کرتی رہی, اس کا بیج بو دیا, بڑے بڑے لوگوں سے جا کے بات کی, جاوید جبار صاحب سے کہ ہم اپنے یوتھ کے لیے ایسا کریں تو کیا ہوگا, بالکل سب نے کہا گنگو گنگو. اچھا اس کا بجٹ بنایا تو 12 ملین کا بجٹ بنا کہ اگر میں 300 بچے لوں 6 دن کے لیے ان کو ایک ہوٹل میں بند کر کے گرلنگ کروں لیڈرشپ میں تو کتنا پیسہ لگے گا. تو 12 ملین میرے پاس جیب میں ہاتھ ڈالے تو کچھ بھی نہیں. تو اسی سال میری نانی کا انتقال ہوا تھا جرمنی میں. انہوں نے مجھے 2 گولڈن کوائنز ہر گرینڈ چائلڈ کے لیے وہ چھوڑ کے گئی تھی سونے کے, وہ میرے لاکر میں پڑے ہوئے تھے. وہ میں نے نکالے, بوری بازار گئے, وہاں میں نے سونار کو بیچے 35,000 کے وہ 2. اس 35,000 میں سے 25,000 میں نے ایک ایڈورٹائزنگ ایجنسی کو دیے جس نے ایک لوگو بنایا, وہ بھی مجھے 50% اس نے ڈسکاؤنٹ دیا کیونکہ وہ بھی اتنا خوش ہو گیا کہ یہ کام ہونے لگا یوتھ کے لیے. باقی جو 10,000 بچے تھے وہ میں نے پرنٹر کو دے دیے, لیٹر ہیڈس, وزٹنگ کارڈز اور لفافے بنا لیے. اپنے گھر سے کمپیوٹر اٹھایا, 2 سہیلیاں پکڑی, اپنے دفتر شفٹ کر دیا اور ایک یوتھ کانفرنس کا پلان کر لیا. تو پہلے سال 2002 میں ہمارے پاس 123 بچے آئے تھے, اور میں نے وہ آئیڈیا جو تھا یوتھ لیڈرشپ کا وہ 150 خطوں میں لکھ کر کے 150 کمپنیوں کو بھیج دیا, اور مجھے 6 لاکھ روپے آ گئے, جس میں میں نے وہ پہلی کانفرنس کی. پھر میں نے اسکول آف لیڈرشپ کھولا, اس میں پھر پارٹنرز تھے میرے ساتھ, سائمہ اور کامران میرے ساتھ, انہوں نے بھی انویسٹمنٹ کی. تو ہم نے آفس لیا, اور پھر ہر سال یہ YLC کو اب ہمیں منع کرنے پڑتے ہیں لوگ کہ بس سیٹیں بھر گئی ہیں. تو اس دیٹ از دا مین YLC اسکول آف لیڈرشپ. ہاں الٹا, یعنی بچہ پہلے آیا ماں بعد میں آئی. تو اب اس میں بھی بہت مشکلات ہوئی مجھے, کتنی دفعہ میرا بینک اکاؤنٹ زیرو ہو گیا کمپنی کا. پھر اس کو اٹھایا, میں اپنے گھر سے فرنیچر لے کے آئی, امی نے فوٹو کاپی مشین پریزنٹ کر دی, کسی نے اسٹیپلر دے دیا. مجھے یاد ہے ایک دن ہم 3 CEOs بیٹھے تھے SOL میں, میں تھی, جمیل جنجوا صاحب تھے تب TCS کے CEO تھے, طارق ندیم خان تھے جو ایک واٹر فیکٹری کے ہیڈ تھے, اور ہم تینوں بیٹھ کے لفافے پیک کر رہے ہیں پیرنٹس کو بتانے کے لیے کہ SOL کھل گیا. تھوکے لگ رہی ہیں, اور وہ کوئی بھی نہیں, ٹوائلٹ بھی خود دھو رہے, برتن بھی دھو رہے, کھانے بھی آ رہے ہیں, جیسے آپ کی ہیلپ کرتے تھے, اور CEOs آ کے میری ہیلپ کرتے تھے. ویری فنی تھا وہ, بٹ اٹ واز جسٹ اباؤٹ پرووائڈنگ اے پلیٹ فارم, کیونکہ یوتھ کو نکل آواز کوئی نہیں ان کی سن رہا, نہ گھر پہ سنتے ہیں نہ معاشرہ سنتا ہے. تو یہاں کی کوئی کان مل جاتا ہے تو ہلکے ہو جاتے ہیں, اور پھر اپنی ڈائریکشن ملتی ہے تاکہ وہ کنفیوژن تو کانفلکٹ ختم ہو تو کریٹیوٹی شروع ہوگی. پھر میں نے اپنی بیکری کھولی معذور بچوں کے ساتھ, جرمنی سے بیکر بلائی, 10 ہفتے تک اس نے ٹریننگ دی. 16 معذور بچے تھے, ان کو ہم نے ٹیم بلڈنگ سے لے کے اکاؤنٹس کیسے رکھتے ہیں سب کچھ سکھایا. بہت اچھی وہ خوبصورت ترین بیکری تھی, جرمن بریڈ بناتی تھی, براؤنیز, بہت اچھا اسٹف تھا. بٹ وہ پھر کام نہیں کرنا چاہتے تھے وہ بچے, تو آئی ہیڈ ٹو کلوز اٹ ڈاؤن. پھر میں نے رنگیلا نام کی ایک چاٹ شاپ کھولی, اس میں بھی سارے گونگے تھے, ان کو ٹریننگ ویننگ سب کچھ, بٹ وہ بھی نہیں چلی. وہ میں نے کسی اور کو پھر ہینڈ اوور کر دی, وہ کیفے بن گیا. پھر ایک پلیجرز کے نام سے ایک ادارہ جس میں کڑھائی سلائی, اور بٹ اس میں نے ٹرینڈ لوگ لیے شادی شدہ. میں نے پہلے غلطی کی تھی اسٹوڈنٹس لے کر, تو اس میں جو میں نے گرون اپ لیے نا تو وہ ابھی بھی چل رہی ہے. پہلے میں ان کو 3 سال ان کو پے کرتی تھی سب کچھ, اب وہ انڈیپینڈنٹ انٹرپرینرز ہو گئے ہیں. اور اسی میں سے اور لڑکیاں وغیرہ نکلی جنہوں نے اپنی بوٹیکس کھول لی ہیں, سب ہیئرنگ امپیئرڈ ہیں. ایک لڑکا ہے جو مینٹلی چیلنجڈ ہے, وہ چوڑیاں ووڑیاں ابھی تک بنا کے بیچتا ہے. پھر ایک اور آرگنائزیشن تھی رائٹ اوے, اس میں ہم کرتے تھے مختلف اسکولز جو آلریڈی ہینڈی کیپ لوگوں کے اسکولز ہیں, وہ آرٹ ورک جو بناتے تھے بچے, ان آرٹ ورک کی ہم CDs بنا کے کمپنیوں میں دیتے تھے کہ آپ نے ایٹ کارڈز بنوانے ہیں, سیزن گریٹنگ کارڈز. تو پھر ان کا آرٹ ورک پرنٹ کرتے تھے ہم ود دیئر میسج, اور پھر اس آرٹسٹ کو اس کا معاوضہ ملتا تھا. تو اٹ واز اے کانڈیوٹ بٹوین دا ڈسیبلڈ اینڈ دا بائر کہہ لیں. تو اس طرح میرے پاس دیکھیے نا 500 سال کا پلان ہے, اس میں تقریباً 30 ڈفرینٹ بزنس وینچرز ہیں جو یہ لوگ کریں, معذور لوگ کریں. تو اب پھر اسکول آف لیڈرشپ فاؤنڈیشن کھولی ہم نے, جس میں ہم لوگوں نے UK تک کام کیا ود انٹرنیشنل آرگنائزیشنز, جس میں انٹرفیتھ ٹریننگ ہوتی ہے.
ताकि टॉलरेंस आए यूथ में. SOL और SOL फाउंडेशन में फर्क क्या है? एक फॉर प्रॉफिट है, SOL इज नाम फॉर प्रॉफिट, और एक नॉन प्रॉफिट है. तो जिसके साथ काम करना होता है, तो अब तो बहुत बड़े हो गए हैं. आई हैंडेड ओवर बोथ ऑफ देम टू द यूथ 2 years ago. तो उन्होंने उसको 6 times बड़ा कर दिया, आपने तो देखा है. तो आप उसे एग्जिट कर गए? मैं बोर्ड पे डायरेक्टर हूँ. कभी कभी जाके सहारा को चाहिए हो तो दे देती हूँ, वैसे तो नहीं उनको चाहिए, बट नो स्पोक करने वाली बात से क्योंकि वो अपने पाँव पे खड़े चल रहे हैं. अब नेक्स्ट एम्बिशन ये है कि रिटायर जब होंगी तो रॉकेट बना के चांद पे जाऊंगी, और उससे पहले मैंने कुछ ईदी की तरह का भी काम करना है. ईदी की एम्बुलेंस चलाने का मुझे बड़ा शौक है. बर्न सेंटर में जले हुए लोगों के साथ बैठ के, क्योंकि मेरे में हिम्मत है और आई फील कि मैं कोई तबीयत में है कि लोग खुश हो जाते हैं, उनको खुश कर सकती हूँ. तो जो जले हुए लोग और माजूर, इनको बैठ के तसल्लियाँ देना, हिम्मत देना, वो वाली बात. तो अभी बहुत कुछ इंशाल्लाह करना है, बस सेहत. हाँ, समथिंग लाइक दैट. हंसा दो. पेरेंट्स को क्या मैसेज देंगे बच्चों के लिए? अपने डिफरेंट साइज के बच्चे होते हैं. अपने औलाद पे यकीन करें, उनको माजूर मत बनाएं. 2 साल का बच्चा 40,000 दफ़ा नो का लफ्ज़ सुनता है और सिर्फ 2,000 दफ़ा यस सुनता है. उनको ऑल्टरनेट, पेरेंट्स को एक काम करना है, ऑल्टरनेट थिंकिंग. बजाय कहना कि नहीं करो, आप कहें इसकी बजाय क्या कर सकते हो. स्कूल ऑफ पेरेंटिंग कब खोल रही है? एनी टाइम. बल्कि पेरेंट्स के साथ भी मैं काम करती हूँ. मैं जब कॉर्पोरेट सेक्टर में काम करती हूँ, अराउंड 50% मेरी वर्कशॉप पेरेंटिंग पर होती है. और लोगों ने जाके मुझे एक बात लिखा है कि आपने जो कहा ना कि बच्चे को सीढ़ी चढ़ाओ, बजाय कहने के बहू है ऊपर, बहू, हम डरा देते हैं पहले. इसलिए कोई बच्चा सीढ़ी नहीं चढ़ता. कॉर्पोरेट लैडर हो या कोई भी चीज़ हो कि हाइट की सोचना नहीं. अब वो माँ बाप खुद जाके करते हैं बच्चों को